पूरी उम्मत की तरफ से रोज़ा रखें, आप सारी इंसानियत की तरफ से रोज़ा रखें। इस रोज़े की जो खैर मिले अल्लाह सारी इंसानियत को दे दे। अल्लाह इस रोज़े की जो बरकत मिले वो पूरी उम्मत को दे दे। झंझाना के एक दरवेश थे, तो उनके पास एक बंदा आया और कहने लगा, हज़रत तो शॉर्टकट विलायत का रास्ता बताएं। उसने जितनी खैर की बरकतों की दुआएं मांगी थी, जाओ सारी इसकी झोली में डाल दो, हमें तो पता ही नहीं होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वां रोज़ा और पहला अशरा गया, अल्लाह अकबर, पता ही ना चला। पहला अशरा पता ही ना चला गया। पहला अशरा, बड़ा इंतज़ार था रमज़ान का। कैलेंडर देखते थे, तारीखें सुनते थे, फिर रमज़ान का चांद कब होगा, फिर ये भी देखते थे। फिर एक हल्का हल्का खौफ भी था, कहीं हम भूख से मर न जाएं, निढाल न हो जाएं। हालांकि तो पूरी दुनिया की तारीख और साइंस कहती है कि भूख सेहत भी है, ज़िंदगी भी है, जवानी भी है और मर्दानी की भी है। भूख भूख सब कुछ है। 10 रमज़ान और 10वां रोज़ा, क्या ख्याल है, आज तक रोज़ा अपने लिए रखा? अगर अपने लिए रखा तो फिर छोटा सवाब पाया, थोड़ा सवाब पाया। आप कहेंगे रोज़ा तो अपने लिए रखा जाता है। मैं कहूँगा आप पूरी उम्मत की तरफ से रोज़ा रखें, आप सारी इंसानियत की तरफ से रोज़ा रखें। आप रखने वाले एक हैं। देखिए, रोज़ा एक बंदा रख सकता है, नियत तो पूरे आलम की कर सकता है, नियत तो पूरी दुनिया की कर सकता है, नियत तो सारी इंसानियत की कर सकता है कि अल्लाह इस रोज़े की जो खैर मिले अल्लाह सारी इंसानियत को दे दे। अल्लाह इस रोज़े की जो बरकत मिले वो पूरी उम्मत को दे दे। जिस दुनिया से चले गए उन्हें भी दे दे, जो मौजूद हैं उन्हें भी दे दे, जो अभी आलम अरवाह में हैं अल्लाह उन्हें भी दे दे। एक बाबा जी थे दरवेश, दिल्ली में, उनके पास एक बंदा आया, कहने लगा तो दुआ फरमा दे। तो फरमाने लगे, छोटी कहूँ या बड़ी करूँ दुआ? तो कहा, हज़रत बड़ी फरमा दे। तो फरमाया, ऐसा कर, किसी कोने में ना मुंह दे के, किसी कोने में दुआ मांग सारी उम्मत के लिए, या अल्लाह जो मुझे देना ना पहले सारी उम्मत को दे दे, सारी इंसानियत के लिए और सारे आलम के लिए और हत्ता के गैर मुस्लिम के लिए मांग। ये बड़ी दुआ होगी। फिर क्या होगा? पूछने लगा, बाबा जी क्या होगा? कहा, सारी इंसानियत में जितने इंसान जिन हैं उनकी तरफ जितनी बरकतें उस करीम की अताओं की जाएंगी वो सारी की सारी लौट के उतनी ही तेरे पास आएंगी, उनकी भी कम नहीं होंगी। और अगर अकेला अपने लिए मांगेगा तो अकेली तुझे मिलेंगी। एक दरवेश के पास, झंझाना के एक दरवेश थे, तो उनके पास एक बंदा आया और कहने लगा, हज़रत तो शॉर्टकट विलायत का रास्ता बताएं। बड़े मुजाहिदे होते हैं, बड़ी कुर्बानियाँ होती हैं और बहुत ज़्यादा, कुछ शार्ट बताएं विलायत का रास्ता और मैं वली बन जाऊँ। हज़रत ने फरमाया, यह कौन सा मसला है, कौन सी मुश्किल है? फरमाया, जब कोई गैर मुस्लिम बगैर कलमे के मरे, किसी कोने में मुंह दे के रो लिया कर, अल्लाह तुझे विलायत दे देगा। या अल्लाह, ये बगैर कलमे के मर गया, अल्लाह इसको कलमा नसीब होना था, अल्लाह कमली वाले का इसको दीदार होना था, अल्लाह तेरा दीदार होना था, ये बगैर कलमे के मर गया। उसके लिए तेरे दिल में खैर खाही का जज्बा हो, मोहब्बत का जज्बा हो, नफरत का जज्बा ना हो। और मैं कि कोई गैर मुस्लिम बगैर कलमे के मर जाए, किसी कोने में मुंह दे के रो लेना, इस रोने पे अल्लाह तुझे विलायत दे देगा। आज 10वें रोजे में हमारे जज्बे क्या हैं? अपनी जात को लेके चलना, या ज्यादा से ज्यादा अपने बच्चे बस, या ज्यादा से ज्यादा अपने वालिदैन? ना ना, हम ऐसे हबीब कमली वाली की उम्मत हैं जिसने खत्म नबूवत के सदके ये है कि सारी इंसानियत क़यामत तक के लिए वो नबी हैं। तो हमारे जज्बे भी क़यामत तक वाले के लिए हों कि या अल्लाह क़यामत तक जो उम्मत आएगी और जो पहले थी और जो मौजूदा है, अल्लाह इन सब के लिए मेरे रोज़े की खैरों को तकसीम कर दे। एक बंदा था, वो एक दुआ मांगता था कि या अल्लाह जितनी भी मौत की सख्तियाँ हैं ना, अल्लाह मेरे पास तो और कोई नेकी नहीं है, ऐसा करना
جتنے بھی لوگ ہیں سب کی موت کی سختی اللہ مجھے دے دینا، اور میں موت کی سختی وہ چکھ لوں۔ مرنا تو ویسے ہے، اللہ وہ موت کی سختی کسی اور کو نہ دینا۔ بس یہ دعا مانگتا تھا، اس کے پاس اور کوئی نیکی نہیں تھی۔ اور جب موت آئی تو اللہ پاک نے فرمایا فرشتوں کو، فرشتوں جتنی موت کی نرمیاں ہیں اسے دے دو۔ اس نے ساری عمر میرے بندوں کے لیے مانگا، اور بندے میرے عیال ہیں اور میرا کنبہ ہے، اور مجھے اپنے بندوں سے محبت ہے، اور جو میرے بندوں سے محبت کرے گا اس سے میں محبت کرتا ہوں، اور جس سے میں محبت کرتا ہوں اسے اپنے مہمان خانے میں بھیجتا ہوں، اپنے قید خانے میں نہیں بھیجتا۔ اور میرا مہمان خانہ جنت ہے اور میرا قید خانہ جہنم ہے۔ فرشتوں ساری خیریں اس کی طرف لوٹا دو، ساری نرمیاں، ساری عافیتیں۔ اور اس کی روح نکلی ایسے کہ جیسے کہ پھول کی خوشبو۔ کیا ہمارا روزہ ہم نے اپنے لیے رکھا؟ ہمارا جذبہ تو پھر چھوٹا ہوا، تو چھوٹا جذبہ چھوٹی دعا، چھوٹی دعا تو چھوٹی قبولیت، بڑا جذبہ بڑی دعا، بڑی قبولیت اور بڑی نعمتیں۔ کیوں فرماتے ہیں ایسی مسجد میں نماز پڑھو جہاں نمازی زیادہ ہوں، ثواب زیادہ ملے گا۔ جمعہ کی نماز کی افضلیت اس لیے ہے کہ مجمع زیادہ ہوتا ہے، تو ہماری جتنی بڑی دعا ہوگی اتنی قبولیت کی کیفیت ہوگی۔ تو اب تک ہم نے روزے رکھے تو ہم سے تو غلطی ہو گئی، یا اللہ ہم نے اپنی ذات کو سامنے رکھا، زیادہ سے زیادہ بچوں اور والدین کو سامنے رکھا۔ اے اللہ پوری امت کے وہ لوگ جن کو خیر کا پتہ ہی نہیں، جن کو روزوں کا پتہ ہی نہیں، اے اللہ ان تک خیر کیسے پہنچے گی، ان تک برکت کیسے پہنچے گی؟ تو یا اللہ میری اس آج روزے میں جو تو مجھے اپنے خزانہ غیب سے عطا کرے گا، اللہ سب کو لوٹا دے اور سب پہ نچھاور کر دے، اور یہ برکتیں سب کو عطا کر دے۔ یہ جذبہ لے کے چلنا ہے، یہ جذبہ لے کے چلنا ہے، اور اس جذبے سے جو ملتا ہے، جو ملتا ہے، جو ملتا ہے حیرت انگیز ملتا ہے۔ اور اس جذبے سے برکتیں اور وہ دعائیں جو ہم کبھی سوچ نہیں سکتے۔ اللہ فرشتوں کو کہتے ہیں فرشتے فلاں میرا وقت کا ولی تھا، فلاں صدی میں آیا تھا، اس کا یہ جذبہ تھا، اس کی عمر 100 سال تھی یا 50 سال تھی یا اتنے سال تھی، اور اس نے جتنی خیر کی برکتوں کی دعائیں مانگی تھیں، جاؤ سارے اس کی جھولی میں ڈال دو۔ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہوگا، صرف اس جذبے کی وجہ سے جھولیاں بھر کے بیٹھ، بہاریں لے کے سرخ روح ہو کے بیٹھ جائیں گے۔ بولیں کتنا زبردست جذبہ ہے، بولیں۔ تو انشاءاللہ ہمارا یہ 10واں روزہ ان جذبوں کے ساتھ، اور آئندہ روزے بھی انہی جذبوں کے ساتھ۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ ایک درویش تھے، اپنے حجرے سے نکلے، باہر دیکھا تو بارش ہو رہی ہے، انہوں نے اپنے اوپر چادر لے لی، بارش برس رہی ہے پر چادر نہیں بھیگ رہی، حیران ہو رہے یہ کیا ہوا؟ بہت بڑی بات ہے، عبادت کا تکبر مال کے تکبر سے کہیں خطرناک ہے۔ اس نے ہماری زندگی کو بیماریوں میں، سخت ترین بیماری میں مبتلا کی ہے، اور اپنی زندگی کو سادہ غذاؤں کی طرف مائل کرتے جائیں۔ آپ کہیں گے کہ آپ کی جسم کی 80% نہیں 90% بیماریاں صرف اس کھانے سے ہیں، اس کا معمول بنائیں اور ضرور کھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 28واں روزہ اور 28ویں روزے کی ساعتیں، راتیں، صبح، شامیں، می برس رہا ہے، بارش ہو رہی ہے۔ ایک درویش تھے، اپنے حجرے سے نکلے، باہر دیکھا تو بارش ہو رہی ہے، انہوں نے اپنے اوپر چادر لے لی، بارش برس رہی ہے پر چادر نہیں بھیگ رہی، حیران ہو رہے یہ کیا ہوا؟ میرے دل میں احساس ہے اس کی رحمت کی، اس کی عطا کی، اس کے کرم اور اس کے فضل کی بارش ہے۔ اور واقعتاً ایسا ہے، جو رمضان گزرتا جائے گا، رمضان میں اس کی عنایت اور عطا بڑھتی چلی جاتی ہے، اس کی شفقت، اس کا کرم بڑھتا چلا جاتا ہے، اور اس کی مہربانی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ جو رمضان گزرتا جائے گا، جتنا بھی رمضان گزرتا جائے گا، کیونکہ کریم ہے اصل میں۔ کسی نے پوچھا کہ کریم کے معنی کیا ہیں؟ کہا کہ معنی تو بیان نہیں کر سکتا، بہت وسیع معنی ہیں، میں ایک مثال سے بتاتا ہوں۔
वफादार गुलाम था, सारी उम्र आका ने उसके साथ वफा की, शफकत, मेहरबानी, सब कुछ। अचानक दगा कर गया, और दगा नहीं किया, बहुत सारा माल लेके भागा, बहुत नुकसान किया। फिर यहाँ तक नहीं, किसी एक बड़े बादशाह के पास चला गया जो मुखालिफ था, और वहाँ जाके दिन रात इस बादशाह को बुरा भला कहता था, इस आका को बुरा भला कहता था। ये जिंदगी का सिलसिला साल चलता रहा। एक दफा ये कहीं रास्ते में पकड़ा गया, और इसको पकड़ के बादशाह के कारिंदे ले आए, पकड़ के ले आए, रास्ते में पकड़ा गया। जब ले आए तो फिर बादशाह के सामने, जब बादशाह के सामने आया तो बादशाह ने इसे देखा और कहा, जा माफ किया, जितना ले गया था और अता कर दो इसको, और जितना तूने मुझे बुरा भला कहा उसकी जगह ये अशरफियां दे दो, उसकी जगह ये हीरे दे दो, उसकी जगह ये जवाहरात दे दो। इनायात की बारिश कर दी। लोग हैरान। कहा कि जिस तरह लोग इस पे हैरान होंगे, जब खताकार और गुनाहगार बंदा अल्लाह के हुजूर जाता है तो अल्लाह की शान करीमी, उसकी मग़फ़रत, उसकी अता, उसकी शफ़क़त, उसकी रहमत बिल्कुल ऐसे ही है, और वो एक पल में बंदे को माफ़ भी कर देता है, अता भी। और जब माफ़ी ऐसी करता है, कहते हैं जितनी इसकी खताएं थीं उसके बकदर नेकियां दे दो, उसके बकदर सवाब दे दो, उसके बकदर अजर दे दो। वो ऐसा करीम है। फर्ज़ एक बहुत बड़ा शायर था, वो और ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक जनाजे में थे। तो किसी ने ऐसे जोर से बोल मारा, एक बदतरीन शख्स इस जनाजे में है, एक बेहतरीन शख्स इस जनाजे में है। फर्ज़ ने ना ऐसे ख्वाजा हसन बसरी की तरफ देखा और पूछा, शेख इस बोल को सुना आपने? कहा सुना। तो फिर पूछ बताएं कि कौन बदतरीन है, कौन बेहतरीन है? मैं अल्लाह ही जाने, पर मैंने पहचान ली है, आप बेहतरीन हैं और मैं बदतरीन हूँ। बस एक छोटी सी ये बात हुई, जनाजा हुआ, ज़िंदगी के दिन रात गुजरे, ख्वाजा हसन बसरी भी अल्लाह के हुजूर चले गए और फर्श तक भी फौत हो गया। फर्जक से किसी ने पूछा बाद अज़ विसाल क्या बना? कहा मैं हाँपता कांपता सारी उम्र ज़िंदगी गफलत की गुजारी, अल्लाह के हुजूर गया तो अल्लाह ने कहा, ओ बूढ़े काफिर बदकार, क्या लाया? कुछ नहीं, मैं समझ गया कि बस अब मुझे हमेशा की जहन्नम की मोहर लग जाएगी, और मैं तेरा एक अमल हमारे पास है। मैं हैरान हुआ। तुझे याद है बसरा में फला जगह तूने एक जनाजे में मेरे नेक बंदे को अच्छा कहा था, मेरे दोस्त को अच्छा कहा था, और खुद को बुरा कहा था। जो मेरे दोस्त को अच्छा कहता है तो उसी वक्त मेरा हुक्म हुआ था कि इसको अच्छों में लिख दो, और जिसको मैं अच्छों में लिखता हूँ उसे अपने मेहमान खाने भेजता हूँ, कैद खाने नहीं भेजता। और मेरा मेहमान खाना जन्नत है और मेरा कैद खाना जहन्नम है। तुझे मैंने उसी वक्त अच्छों में लिख दिया था। रोजे की इस जिंदगी में हमारी तबीयतों में कैसे लोगों के लिए अच्छा होना आ जाए, बहुत बड़ी बात है। इबादत का तकब्बर माल के तकब्बर से कहीं खतरनाक है। इबादत का तकब्बर माल के तकब्बर से कहीं खतरनाक है। इबादत कर ली, 28वां रोजा है और बाकी 2 रोजे बाकी हैं। अब अपने आप को संभालना और समेटना शुरू करें। इसका तजर्बा ये हुआ, उसने कि जी यह स्टेशन गुजरा है, अगला स्टेशन हमारा आ रहा है, हम सामान उठाना शुरू कर देते हैं, अपने आप को संभालना समेटना शुरू कर देते हैं। अभी रमज़ान ख़त्म होने वाला है। इस ख़त्म होते रमज़ान में अपनी इबादत की गठरी को समेटना कैसे है, संभालना कैसे है? कहीं तकब्बर, कहीं गरूर, कहीं नखवत, कहीं नफ़रत, कहीं किसी के लिए ऐसा सोचना कि इसकी मग़फ़रत नहीं होगी, ये काफिर है और ये यूं है, और मैं नहीं। ज़ाहिद निगाह कम से किसी रिंद को न देख, कि जाने कि उस करीम को तू है कि वो पसंद है। तो इसकी मशक करनी है बहुत ज़्यादा। ये रोज़े का हिस्सा है और ये रोज़े को बचाने वाली ढाल है, और इससे रोज़ा बचेगा, इससे रोज़े की किफ़ायत किफ़ालत होगी,
اس سے اللہ کی مدد آئے گی، اور پھر اللہ کا وعدہ بھی ہے، من تواضع للہ، جو اللہ کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیتے ہیں، اللہ کہتا ہے میرا وعدہ ہے میں اسے بڑا بنا کے دکھاؤں گا۔ اللہ اس کو عزت، اللہ وسعت، اللہ برکت، اللہ اس کو بڑا بنائے گا۔ تو یہ آج کا ہمارا سبق ہے۔ ایک اور چیز بھی ذرا ذہن نشین رہے، اور ایک اور چیز بھی اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ ایک تو یہ سبق شامل کر لیا انشاءاللہ، اور یہ ہر عبادت کے بعد، اس لیے فرمایا عمل سے پہلے استغفار، عمل کے درمیان استغفار، اور عمل کے بعد تو لازم استغفار۔ لازم ہماری طبیعتوں میں عمل کے بعد استغفار ہو، توبہ ہو، ندامت ہو، استغفار ہو، توبہ ہو، ندامت ہو، عمل کے بعد۔ ایک چیز اور ہے، وہ ضرور اپنے زندگی میں شامل کریں۔ اپنی زندگی میں نا گوشت کم کرتے جائیں، سبزیاں، کچی سبزیاں، سلاد، اس پہ کالی مرچ، ہلکا نمک، ورنہ صرف کالی مرچ شامل کریں۔ گوشت نے ہماری زندگی کو بیماریوں میں، سخت ترین بیماری میں مبتلا کی ہے، اور اپنی زندگی کو سادہ غذاؤں کی طرف مائل کرتے جائیں۔ اپنی سادہ غذاؤں کی طرف اپنی طبیعت کو مائل کریں۔ سلاد اور وہ سبزیاں جو بالکل سستی ہوں، بالکل سستی ہوں، ان سبزیوں کو کھانے کے طور پہ کھائیں۔ ان سبزیوں سے اتنا کھائیں پیٹ بھر جائے، بالکل سبزی سستی ہوں، پیٹ بھر جائے۔ آپ کہیں گے کہ آپ کی جسم کی 80% نہیں 90% بیماریاں صرف اس کھانے سے ہیں۔ اس کا معمول بنائیں اور ضرور کھائیں۔ کبھی سوچا آپ نے کہ روزے کے دوران بھی بیماریاں ہوں، روزے کے دوران بھی اٹیک ہوں، اور روزے کے درمیان بھی تکلیفیں ہوں؟ معلوم ہوا کہ روزے کے مقصد کو ہم نے نہیں سمجھا، روزے کے فلسفے کو نہیں سمجھا، روزے میں اللہ کی چاہت کو نہیں سمجھا۔ میرا اللہ چاہتا کیا ہے، میرے اللہ کی چاہت کیا ہے، ہم نے سمجھا ہی نہیں۔ ہمارا قصور ہے، ہماری غلطی ہے۔ تو جہاں اپنی چھوٹائی کا دل میں گمان ہو کہ میں کچھ نہیں، تیری کریمی سے سب کچھ ہوا، وہاں اپنی اس صحت کا بھی احساس ہو کہ میں صحت مند رہوں گا تو عبادت کر سکوں گا۔ بیمار کچھ نہیں کر سکتا، نہ دین کا نہ دنیا کا۔ بیمار نہ دین کا نہ دنیا کا۔ تقدیر میں بیماری لکھی ہے، اس کا امر ہے، لیکن ہم اپنی صحت اور تندرستی کے لیے اپنے آپ کو، صحت اور تندرستی کے لیے اپنے آپ کو سلاد، سبزیاں، سستی سبزیوں کی طرف۔ میں نے بہت سے ملکوں میں دیکھا لوگ بھاگتے دوڑتے پھر رہے ہیں۔ میں نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا سبزیاں کھاتے ہیں، سبزیاں کھاتے ہیں اور کچی سبزیاں کھاتے ہیں۔ تو ضرور یہ ٹوٹکا بھی اپنی زندگی میں شامل کیجیے گا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کے ہاں اس نیت سے کریں گے تو اس پہ بھی اجر ملے گا، اس پہ بھی ثواب ملے گا۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔